सजा पाने वाला हाशिर खान है, उसकी एक वीडियो आज बहुत सर्कुलेट हो रही है सोशल मीडिया पे। इसको सजा मिली है, इसने जी फौजी यूनिफॉर्म पहन लिया था और इसने कुछ तोड़ फोड़ की है, कुछ तरह की चीजें की हैं। अब जनाब ये उसमें चिल्ला कर उस वीडियो के अंदर कह रहा है कि हमने पुरअमन रहना है, पुरअमन तरीके से इंसाफ लेना है, कोई बदतमीजी ना करे लॉ इन्फोर्समेंट से। इस बंदे की तो ये वीडियोस चल रही हैं और हो सकता है इसने कोई तोड़ फोड़ की हो, लेकिन मेरे दिमाग में एक सवाल आ रहा है कि मुजस्मे टूटने पर, दीवारें टूटने पर, दरवाजा टूटने पर, शीशे टूटने पर या कुछ चीजें टूटने के ऊपर सिविलियंस को 10-10 साल की सजाएं हो रही हैं, लेकिन यहां पे आईन टूटने पर, कानून टूटने पर, मुल्क टूटने पर आज तक किसी यूनिफॉर्म वाले बंदे को सजा नहीं हुई। ये मेरे मुल्क की वो तल्ख हकीकत है जिसकी वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाते। मुझे पता है कि ये जुमला बोलने के बाद मेरे पे बहुत ज्यादा रिएक्शन आएगा, लेकिन क्या ये सच नहीं है? अपने गिरेबान में झांकना नहीं चाहिए हमें कि आज तक इस मुल्क के अंदर गरीब आदमी, एक आम सिविलियन अगर एक गमला तोड़ दे, एक शीशा तोड़ दे, एक यूनिफॉर्म की तौहीन कर दे, कोई ऐसी चीज कर दे, उसको उठा के 10 साल की सजा भी दे देंगे, उसको, उसके खानदान को निशाने इबरत भी बना देंगे। लेकिन अगर कोई यूनिफॉर्म वाला आदमी मुल्क तोड़ दे, आइन तोड़ दे, कानून तोड़ दे, जो मर्जी करे, उसको सजा नहीं होगी इस निजाम में। यह एक बुनियादी सवाल है, इसके जवाब के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। एक और जनाब मुलजिम उस पर इल्जाम कि उसने यूनिफॉर्म की शर्ट पहनी थी और बेरुमती की है, मगर यही काम तो एक टिकटॉकर भी कर रहा है। एक टिकटॉकर ने पिछले दिनों यूनिफॉर्म पहनी, वो रोजाना पहनता है यूनिफॉर्म पहन के वो फौजी बन के लोगों को गालियां देता है, वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों की बदतमीजी करता है, तौहीन करता है। पिछले दिनों यूनिफॉर्म पहन के वो कहता था हूं आओगे डी चौक, भाई डी चौक में लाशें गिरी हैं, बेशरम आदमी, ये तो क्या हरकतें कर रहा है। ये मैं तो हैरान हो गया था उसकी वीडियो देखकर, पहली दफा मैंने देखी। फिर मुझे किसी ने उसके और क्लिप्स भेजे कि जनाब इसकी आदत है, ये यूनिफॉर्म पहन के तौहीन करता है फौज की। अब वो आदमी भी यूनिफॉर्म पहन के फौज की तौहीन कर रहा है, ये आदमी भी कर रहा है, लेकिन इसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से है, वो ज़ेरे ताब टुंडे हो, और वो क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का मजाक उड़ा रहा है यूनिफॉर्म पहन के, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है, उसको एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं। तो जनाब ये अजीब अजीब चीजें हैं। इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट भी किया है, मैं फवाद चौधरी साहब का ट्वीट पढ़ के सुनाता हूं। जान मोहम्मद नामी मुलजिम को 10 साल सजा सुनाई गई कि उसने वर्दी पहनी। दूसरी तरफ एक टिकटॉकर ने वर्दी पहनकर डी चौक में शहादतों का मजाक उड़ाया, उस पर पर्चा तक नहीं हुआ। इन सजाओं की इसलिए कोई इखलाकी हैसियत नहीं कि ये सजाएं सिर्फ सियासी मुखालिफों को सबक देने के लिए दी जाती हैं। अब नाज़रीन बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं, मैं आपको कौन कौन सी मिसालें सुनाऊं। यानी बहुत सारी फैमिलीज हैं, उनका मेरे साथ रब्ता है, वो ये कहते हैं जी ठीक है सजा हो गई, अब कम से कम हमारे प्यारे जो हैं वो हमसे मिल तो सकेंगे। अब वो नॉर्मल जेलों में आ जाएंगे, हम जाएंगे, जाकर उनसे मुलाकात करेंगे, हम वकील करेंगे, वो अदालतों में पेशियों पे आएंगे, वो खुले आसमान देखेंगे, वो किताबें पढ़ेंगे, उनको दुनिया का पता चलेगा, दुनिया को उनका पता चलेगा, कम से कम उनकी सेहत ठीक होगी। वो लोग अब बयानात भी सामने आ रहे हैं कि जनाब इन्होंने ये बयानात दिए हैं। देखिए अभी इस बारे में एक मैं आपको सिर्फ स्टेटमेंट पढ़ के सुना देता हूं, और ये स्टेटमेंट जो है वो हमारे एक जर्नलिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया और कानूनी बात की है, इसलिए मैं आपके सामने रखने वाला हूं। वसीम मलिक साहब कहते हैं कि बज़ाहिर ISPR की जारी करदा वीडियो और माजी के नज़ायर के मुताबिक 25 मुलजिमान के एतराफ़ी बयानात के अलावा कोई शवाहिद मौजूद नहीं है। यानी इनको जो सजा दी गई है उसके अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ इस्तेमाल की गई है कि मुलजिमान ने एतराफ़ कर लिया जनाब मैंने मोर चोरी की है। यानी इस मुल्क में मोर चोरी करने की सजा है, उसको पकड़ो जेल में डाल दो। वोट चोरी करने की सजा नहीं है इस मुल्क में। यानी जो मोर चोरी करेगा उसको कैद में डालेंगे, जो वोट चोरी करेगा उसको हुकूमत में डालेंगे। इस तरह तो मुल्क नहीं चलेगा साहब, और ना ऐसे मुल्क ये लोग चलने देंगे। पाकिस्तान के अंदर कभी इस्तेहकाम नहीं आ सकेगा जब तक इस तरह का जुल्म और बर्बरियत जारी रहेगी। फौजी अदालत से सजा पाने वाले इन मुलजिमान को जुर्म तस्लीम करने पर सजा सुनाई गई है, जबकि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के कई फैसलों और कानून शहादत के तहत फौजी अफसर के सामने एतराफ़ जुर्म की कोई हैसियत नहीं होती। यानी वो तो कोई भी है, इनसे आप 9/11 का एतराफ़ करवा लें, ये कर लेंगे। इनमें से किसी को आप कहेंगे मैं उसामा बिन लादेन का पता मैंने बताया था अमेरिका को, ये वो भी मान लेंगे। इनमें से आप किसी को कह लें दूसरी जंग अजीम तेरी वजह से हुई थी, वो भी मान लेगा। मुझे आप कोई बंदा दे दें कहें बहुत तगड़ा है, 1 साल आप मेरे पास रखें, दुनिया का कौन सा जुर्म है जो आप मुझे कहें मैं उससे ना मनवा सकूं, सारा कुछ वो मान लेगा। उन्होंने कहा जी कि फौजी अफसर के सामने एतराफ़ जुर्म की कोई हैसियत नहीं होती, सिर्फ FIR और एतराफ़ी बयान सजा सुनाने के लिए काफ़ी शवाहिद नहीं है। ये जनाब वसीम मलिक साहब ने कहा। अल्लाह ताला वसीम मलिक साहब की हिफाजत फरमाए, और तमाम वो सहाफ़ी जो लोग इस वक्त हक पर खड़े हैं अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। सजा पाने वाला हाशिर खान है, उसकी एक वीडियो आज बहुत सर्कुलेट हो रही है सोशल मीडिया पे।
اس کو سزا ملی ہے، اس نے جی فوجی یونیفارم پہن لیا تھا اور اس نے کچھ توڑ پھوڑ کی ہے، کچھ طرح کی چیزیں کی ہیں۔ اب جناب یہ اس میں چلا کر اس ویڈیو کے اندر کہہ رہا ہے کہ ہم نے پرامن رہنا ہے، پرامن طریقے سے انصاف لینا ہے، کوئی بدتمیزی نہ کرے لا انفورسمنٹ سے۔ اس بندے کی تو یہ ویڈیوز چل رہی ہیں اور ہو سکتا ہے اس نے کوئی توڑ پھوڑ کی ہو، لیکن میرے دماغ میں ایک سوال آ رہا ہے کہ مجسمے ٹوٹنے پر، دیواریں ٹوٹنے پر، دروازہ ٹوٹنے پر، شیشے ٹوٹنے پر یا کچھ چیزیں ٹوٹنے کے اوپر سویلینز کو 10-10 سال کی سزائیں ہو رہی ہیں، لیکن یہاں پہ آئین ٹوٹنے پر، قانون ٹوٹنے پر، ملک ٹوٹنے پر آج تک کسی یونیفارم والے بندے کو سزا نہیں ہوئی۔ یہ میرے ملک کی وہ تلخ حقیقت ہے جس کی وجہ سے ہم آگے نہیں بڑھ پاتے۔ مجھے پتا ہے کہ یہ جملہ بولنے کے بعد میرے پہ بہت زیادہ ری ایکشن آئے گا، لیکن کیا یہ سچ نہیں ہے؟ اپنے گریبان میں جھانکنا نہیں چاہیے ہمیں کہ آج تک اس ملک کے اندر غریب آدمی، ایک عام سویلین اگر ایک گملہ توڑ دے، ایک شیشہ توڑ دے، ایک یونیفارم کی توہین کر دے، کوئی ایسی چیز کر دے، اس کو اٹھا کے 10 سال کی سزا بھی دے دیں گے، اس کو، اس کے خاندان کو نشان عبرت بھی بنا دیں گے۔ لیکن اگر کوئی یونیفارم والا آدمی ملک توڑ دے، آئین توڑ دے، قانون توڑ دے، جو مرضی کرے، اس کو سزا نہیں ہوگی اس نظام میں؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے، اس کے جواب کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ایک اور جناب ملزم اس پہ الزام کہ اس نے یونیفارم کی شرٹ پہنی تھی اور بے حرمتی کی ہے، مگر یہی کام تو ایک ٹک ٹاکر بھی کر رہا ہے۔ ایک ٹک ٹاکر نے پچھلے دنوں یونیفارم پہنی، وہ روزانہ پہنتا ہے یونیفارم پہن کے وہ فوجی بن کے لوگوں کو گالیاں دیتا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی بدتمیزی کرتا ہے، توہین کرتا ہے۔ پچھلے دنوں یونیفارم پہن کے وہ کہتا تھا ہون آؤ گے ڈی چوک، بھائی ڈی چوک میں لاشیں گری ہیں، بے شرم آدمی، یہ تو کیا حرکتیں کر رہا ہے؟ یہ میں تو حیران ہو گیا تھا اس کی ویڈیو دیکھ کر، پہلی دفعہ میں نے دیکھی، پھر مجھے کسی نے اس کے اور کلپس بھیجے کہ جناب اس کی عادت ہے، یہ یونیفارم پہن کے توہین کرتا ہے فوج کی۔ اب وہ آدمی بھی یونیفارم پہن کے فوج کی توہین کر رہا ہے، یہ آدمی بھی کر رہا ہے، لیکن اس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، وہ زیر تابع ٹنڈے ہو، اور وہ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا مذاق اڑا رہا ہے یونیفارم پہن کے، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہے، اس کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ تو جناب یہ عجیب چیزیں ہیں۔ اس کے اوپر فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، میں فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ پڑھ کے سناتا ہوں۔ جان محمد نامی ملزم کو 10 سال سزا سنائی گئی کہ اس نے وردی پہنی۔ دوسری طرف ایک ٹک ٹاکر نے وردی پہن کر ڈی چوک میں شہادتوں کا مذاق اڑایا، اس پر پرچہ تک نہیں ہوا۔ ان سزاؤں کی اس لیے کوئی اخلاقی حیثیت نہیں کہ یہ سزائیں صرف سیاسی مخالفوں کو سبق دینے کے لیے دی جاتی ہیں۔ اب ناظرین بہت ساری ایسی مثالیں ہیں، میں آپ کو کون سی مثالیں سناؤں؟ یعنی بہت ساری فیملیز ہیں، ان کا میرے ساتھ رابطہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے سزا ہو گئی، اب کم سے کم ہمارے پیارے جو ہیں وہ ہم سے مل تو سکیں گے، اب وہ نارمل جیلوں میں آ جائیں گے، ہم جائیں گے، جا کر ان سے ملاقات کریں گے، ہم وکیل کریں گے، وہ عدالتوں میں پیشیوں پہ آئیں گے، وہ کھلے آسمان دیکھیں گے، وہ کتابیں پڑھیں گے، ان کو دنیا کا پتہ چلے گا، دنیا کو ان کا پتہ چلے گا، کم سے کم ان کی صحت ٹھیک ہوگی۔ وہ لوگ اب بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے یہ بیانات دیے ہیں۔ دیکھیں ابھی اس بارے میں ایک میں آپ کو صرف سٹیٹمنٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں، سینئر جرنلسٹ، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا اور قانونی بات کی ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں۔ وسیم ملک صاحب کہتے ہیں کہ بظاہر آئی ایس پی آر کی جاری کردہ ویڈیو اور ماضی کے نظائر کے مطابق 25 ملزمان کے اعترافی بیانات کے علاوہ کوئی شواہد موجود نہیں ہے۔ یعنی ان کو جو سزا دی گئی ہے اس کے اندر جو سب سے بڑی چیز استعمال کی گئی ہے کہ ملزمان نے اعتراف کر لیا جناب میں نے مور چوری کی ہے۔ یعنی اس ملک میں مور چوری کرنے کی سزا ہے، اس کو پکڑو جیل میں ڈال دو۔ ووٹ چوری کرنے کی سزا نہیں ہے اس ملک میں، یعنی جو مور چوری کرے گا اس کو قید میں ڈالیں گے، جو ووٹ چوری کرے گا اس کو حکومت میں ڈالیں گے۔ اس طرح تو ملک نہیں چلے گا صاحب، اور نہ ایسے ملک یہ لوگ چلنے دیں گے۔ پاکستان کے اندر کبھی استحکام نہیں آ سکے گا جب تک اس طرح کا ظلم اور بربریت جاری رہے گی۔ فوجی عدالت سے سزا پانے والے ان ملزمان کو جرم تسلیم کرنے پر سزا سنائی گئی ہے، جبکہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹس کے کئی فیصلوں اور قانون شہادت کے تحت فوجی افسر کے سامنے اعتراف جرم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ یعنی وہ تو کوئی بھی ہے، ان سے آپ 9/11 کا اعتراف کروا لیں، یہ کر لیں گے۔ ان میں سے کسی کو آپ کہیں گے میں اسامہ بن لادن کا پتہ میں نے بتایا تھا امریکہ کو، یہ وہ بھی مان لیں گے۔ ان میں سے آپ کسی کو کہہ لیں دوسری جنگ عظیم تیری وجہ سے ہوئی تھی، وہ بھی مان لے گا۔ مجھے آپ کوئی بندہ دے دیں کہ بہت تگڑا ہے، 1 سال آپ میرے پاس رکھیں، دنیا کا کون سا جرم ہے جو آپ مجھے کہیں میں اس سے نہ منوا سکوں، سارا کچھ وہ مان لے گا۔ انہوں نے کہا جی کہ فوجی افسر کے سامنے اعتراف جرم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، صرف FIR اور اعترافی بیان سزا سنانے کے لیے کافی شواہد نہیں ہیں۔ یہ جناب وسیم ملک صاحب نے کہا۔ اللہ تعالیٰ وسیم ملک صاحب کی حفاظت فرمائے، اور تمام وہ صحافی جو لوگ اس وقت حق پر کھڑے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔